बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। सेनेट इलेक्शन खुफिया राय दही से ही होंगे, सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर अपनी राय दे दी है। हुकूमत सेनेट इलेक्शन को ओपन बैलेट से कराने के लिए सर तोड़ कोशिश कर रही थी। इस मकसद के लिए एक सदारती ऑर्डिनेंस भी जारी किया गया था और सुप्रीम कोर्ट से राय मांगी गई थी। आज अदालत ने अपनी राय दे दी है, लेकिन साथ ही कहा है कि वोट का खुफिया रहना दायमी नहीं है। इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन के लिए जदीद टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल करे। इस राय पे वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया है कि वोट का खुफिया रखना दायमी नहीं है, यानी ये बड़ा अहम नुक्ता है। ये भी कहा उन्होंने कि इसीलिए इलेक्शन कमीशन से तवक्को रखते हैं कि वो इस हवाले से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगा। क्या कहा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने, लेट्स वॉच हिम। कि मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने जिस बात का इकरार किया या जिस बात की निशानदही की वो ये थी कि इलेक्शंस को शफाफ बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हर वो इक़दाम उठाए जिससे कि शफाफियत सामने आ सके। अब ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो जो बैलेट पेपर्स हैं उनको टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए, चाहे वो बार कोड की सूरत में हो या वो सीरियल नंबर की सूरत में हो। शाइस्ता परवेज़ मलिक साहब, I'll start with you। जो आज का फैसला है, क्या वोट की सैंक्टिटी भी बरकरार रही है और ये भी एक रास्ता दिया गया है कि इलेक्शन कमीशन चाहे तो चेक कर सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया फरिया फॉर हैविंग मी इन योर प्रोग्राम। देखें, इस इलेक्शन के लिए तो जो आप अगर सुप्रीम कोर्ट का वो ऑर्डर देखें तो जो ओपिनियन पैरा है, ओपनिंग ओपिनियन पैरा में, उसमें उन्होंने इन्वर्टेड कॉमाज में लिखा हुआ है कि इलेक्शन अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमाज में, ठीक है, और जो इलेक्शन है वो आईन पाकिस्तान के तहत होंगे, ठीक है। ये उन्होंने ज़रूर कहा है कि आर्टिकल 226 और 219 में तरमीम की ज़रूरत है, ठीक, दिस इज़ द ऑर्डर। तो मुझे नहीं समझ आती कि इसमें कहाँ इबहाम है और कहाँ कोई परेशानी है। और अगर आप एक बहुत इम्पॉर्टेंट जो मैं आपको बताऊं, जस्टिस याया अफरीदी की जो उनका डिसेंडिंग नोट है उसमें लिखा हुआ है कि हुकूमत की तरफ से जो रेफरेंस क्वेश्चन ऑफ लॉ आया, जो रेफरेंस उन्होंने दायर किया, इसमें आर्टिकल 186 इन्वॉल्व्ड ही नहीं है। इसमें कोई एम्बिग्विटी या बहरान नहीं है, यानी कि इसमें कोई इबहाम नहीं है और उन्होंने इस ओपिनियन के साथ वापस भेज दिया है। राइट, सो यू आर सेइंग जस्टिस आफरीदी हैज रिटन कि उनके हिसाब से ये मेंटेनेबल ही नहीं है, ठीक, ओके। सो दीज आर टू वेरी क्लियर जो फैसले आपके सामने हैं। आई थिंक इसमें कुछ इंटरप्रिटेशन की तो है ही नहीं और इलेक्शन कमीशन ने भी 12 दफ़ा जाके, आई थिंक ट्वाइस, बावजूद बहुत सुप्रीम कोर्ट की पूछगछ के बाद दे स्टूड देयर ग्राउंड एंड दे सेड कि जी इसमें आईनी तरमीम की ही ज़रूरत है, उसके बग़ैर हम नहीं करा सकते, मतलब सीक्रेट बैलेटिंग ही होगी, ठीक है। तो ये किसी की, इसमें किसी की जीत या हार की बात तो है ही नहीं फरिया। इट इज समथिंग कि आईन पाकिस्तान क्या कहता है, ठीक, उसमें है। और उसकी तरफ हम गए, जो मरियम नवाज साहब ने ट्वीट की वो भी हम देख लेते हैं। उन्होंने ये कहा है कि एक बार फिर साबित हो गया कि आइन वोट चोरों की जालबाजियों, बदनीयती पे मबनी रेफरेंसों और साजिशी ऑर्डिनेंसों से बहुत बालातर है। अब खंबे नोचती खसियानी बिलियां टेक्नोलॉजी का वावेला कर रही हैं। याद रखो कि कोई आरटीएस और डस्का धुन टेक्नोलॉजी अब नहीं चलेगी। वोट की ताकत से डरते क्यों हो? आरिफ हमीद भट्टी साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपकी क्या राय है इस फैसले के बारे में? वोट की सैंक्टिटी एंड सीक्रेसी बरकरार भी है और साथ में एक रास्ता भी दिया है कोर्ट ने, जैसे पीटीआई कह रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रीहा, एक तो पहले मैंने पूरे 5 जज साहबान पे बात करनी है या खाली ये साहब अफरीदी साहब की बात करनी है? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन मैं भी सुबह से पढ़ रहा हूँ,
اور اس سے پہلے بھی غلطی سے میں نے 2-4 دفعہ پڑھا. یہ جو پچھلے دنوں اربوں روپے لیتے جاتے دیتے رہے, کہیں بھی نہیں لکھا کہ کانسٹیٹیوشن میں خرید و فروخت کر کے ایمان بیچ کے ووٹ دو یا لو. کوئی ایک شکری مجھے نظر آئی. یا میری آئی سائٹ ویک ہے, میں مانتا ہوں, میں نے گلاسز بھی لگائے. پھر میں نے اعتزاز احسن صاحب کو فون کیا, 3-4 میں نے کہا یہ کانسٹیٹیوشن میں کہاں لکھا ہے یہ جو اتنے پیسے لیتے دیتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں لکھا. تو میں کہا لیکن ہوتا ہے. انہوں نے کہا ہوتا ہے. خیر اب ہو سکتا ہے جب امینڈمنٹ ہو تو اس میں پیسوں کا لین دین جائز کر دیا جائے. ہاں یہ بات بھی ہے, غالباً آپ نے ہیئرنگ سنی ہوگی, جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے فرمایا تھا کہ اس میں منشیات اور 2 نمبر پیسہ استعمال ہوتا ہے. وہ کس قائن میں لکھا ہے کہ منشیات اور 2 نمبر کے پیسے سے منتخب ہو کے آپ قانون سازی کریں؟ یہ مجھے جہاں آپ کو کبھی ملے, آپ صاحب علم ہیں, اسلام آباد میں رہتی ہیں, یہاں حکمران وقت کا شہر ہے, میری رہنمائی کی ضرور کیجیے گا. 30 سالہ صحافت میں ایسا آئین پڑھ ہی نہیں سکا آج تک جس میں لکھا ہوا اربوں خربوں روپے لیے جاؤ, کوئی فرق نہیں پڑتا. اور بھائی شفاف صاف تو الیکشن ہمیشہ ہی کہا جاتا ہے. پھر آپ 18 پہ آپ کیوں الزام لگا رہے ہو, 13 پہ دھاندلی کا کیوں الزام لگا رہے ہو؟ آئین میں تو ہر الیکشن کا لکھا ہے صاف اور شفاف ہونا چاہیے, لیکن نہیں ہوتا. یہ اس سے زیادہ کڑوا اور خوفناک سچ ہے. اگر الیکشن صاف اور شفاف آئین کے تحت ہوتا ہے پھر 18 کے خلاف احتجاج موجودہ پی ڈی ایم کیوں کر رہی ہے؟ عمران ہاں 13 کے خلاف کیوں کر رہا تھا؟ اگر سارے ہی صاف شفاف ہوتا. بھائی آئین تو آپ چند طاقتور لوگوں نے گھر میں باندھ کے رکھا ہوا ہے, جب دل کرتا رسا کھینچتے ہو اور اس کا دم گھٹنے لگتا ہے, مر جاتا ہے, فوت ہو جاتا ہے, اس کو قبر کی جگہ بھی نہیں آپ لوگ دیتے. آئین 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 ہے کہاں؟ آئین مجھے پہلے 40 سکے ہیں کہ آپ عوام کو صاف پانی, روزگار, تعلیم, صحت دیں گی. اگر نہیں دیتی تو آپ روزانہ آئین کی وائلیشن ہوتی ہے. یہ جو 20 کروڑ آئین کی وائلیشن ہوتی ہے وہ کوئی وائلیشن نہیں ہے. ایک بندے کی ہو گئی تو سامان سر پہ اٹھا لو آپ, کیونکہ وہ بندہ 4 کروڑ 5 کروڑ کا وکیل کر سکتا ہے, 2 لاکھ کا مجمع لگا کے اداروں کو ڈرا سکتا ہے, دھمکا سکتا ہے, ادارے بیک فٹ ہو سکتے ہیں. چھوڑے بہرحال جیسے الیکشن پہلے ہوتے رہے تھے ویسے ہم ہوں گے, میں اور آپ پروگرام کرتے رہیں گے. اللہ اللہ اور خیر صلاح, واؤ مسلح تو کرو اللہ اللہ. رائٹ سو بڑی تلخ باتیں کی عارف حمید بھٹی صاحب نے. تھینک یو سو مچ دلیپ عباس صاحبہ فار بینگ آن دا پروگرام. یہ جو فیصلہ آج کا آیا ہے خفیہ طریقہ کار کو کے حق میں ہے یہ, لیکن جو ایک شک جس پر حکومت بات کری ہے, وفد بھی گیا ان کا, اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں. اس سے آپ کو کیا لگ رہا ہے, واٹس دا وے فارورڈ؟ عارف حمید بھٹی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ویسے ہی ہوں گے الیکشن جس سے پہلے ہو گئے تھے. دیکھیں اس میں سب سے بڑی بات ہے نا کہ ڈیبیٹ ہمیشہ ہوتی ہے جب سینٹ الیکشنز ہوتے ہیں, اور ہمیشہ بلکہ جو میاں نواز شریف صاحب ہیں انہوں نے جو اے پی سی میں ابھی یہ مجھے کیوں نکالا پارٹ 2 موومنٹ شروع کی تھی, تو پہلی بھی انہوں نے خود ایڈمٹ کیا, خود اعتراف کیا کہ 70 کے بعد سارے الیکشنز جنرل یا سینٹ کے سب دھاندلی کے ساتھ ہوتے ہیں. تو ان سے سوال بہت دفعہ پوچھا گیا کہ 3 دفعہ تو آپ تھے بیچ میں اور سینٹ میں 18 دفعہ تھے, اور ہر دفعہ آپ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوتی ہے. تو آپ جب بینیفیشری تھے ان الیکشنز کے کہ ان دھاندلی سے آپ آ گئے, کیونکہ آپ تو کہہ رہے ہیں 70 کے بعد ہمیشہ دھاندلی ہوئی ہے, یہ تو ہم تو پہلی دفعہ اس میں حکومت میں آئے, تو آپ تو بے شمار دفعہ آ چکے, تو آپ پھر کیوں نہیں نکلے کہ مجھے نکالو میں دھاندلی سے آیا ہوں؟ لیکن اس کا آج تک جواب نہیں ملا. اب جبکہ سب جماعتوں کا ایک متفقہ رائے تھی کہ ہمیشہ دھاندلی ہوئی ہے سینٹ کے الیکشن میں, تو میگا جس کو کہتے ہیں نا ہارس اینڈ کیٹل شو, ڈونکی ٹریڈنگ, ہارس ٹریڈنگ, ہر پارٹی نے مانا ہے. آپ کلپس لگا لیں, جو مرضی لگا لیں, اور ہر پارٹی نے کہا ہے کہ جی اس کو بند کراتے ہیں. سی او ڈی میں آج جو رضا ربانی صاحب وہاں کھڑے ہو کے سپریم کورٹ میں, اور فاروق نائک صاحب, یہ سی او ڈی میں انہوں نے کلاز 23 کاو کر کے لکھا تھا. یا تو پھر انہوں نے بی بی کو اس وقت غلط مشورہ دیا تھا, یا پھر اب یہ جو ہیں یہ مانتے ہیں کہ جی ہم ہارس ٹریڈنگ کو پہلے بھی کرتے تھے, اب بھی کریں گے. اب سپریم کورٹ نے کیا کہا ہے؟ سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے, اور آپ نے ریمارکس بھی ان کے سنے, کہ اس میں تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں کہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں کہ کرپشن ہوتی ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں کہ ضمیر خریدے جاتے ہیں, اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں کہ اس کو کرب کرنا چاہیے.
इसमें कोई डाउट ही नहीं कि इसमें कोई चीज ऐसी होनी चाहिए जिससे ये बंद हो. लेकिन क्या आज के फैसले से ये बंद हुई है? This is the main question. This question remains on the election commission. क्योंकि उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन जो है वो जिम्मेदार है. बिल्कुल ठीक है क्योंकि ना सुप्रीम कोर्ट ने कराना, ना मैंने कराना, ना आपने कराना. इलेक्शन कमीशन क्या क्या कर सकता है, इस पे हम बात करेंगे. उन्होंने 3 ऑप्शन. ठीक. एक उन्होंने कहा है जी आप वो लगा ले, स्कैनिंग वाली वो जो होती है. ठीक. एक आप सीरियल नंबर लगा लें. और सारी दुनिया के अंदर तो हर जगह वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग होती है, वो सब कुछ टेक्नोलॉजी होती है. आपको पता है कि हम आए थे जब 2013 में केपी में, तो क्या कहा ये जो इनके आजकल जान दिलो जान कालिब, एक दो जान एक कालिब है जरदारी साहब ने, इनके आने पे क्या कहा था? आरओ इलेक्शन. राइट. ये कहा था. उसके बाद उन्होंने ये जाके सारा हमने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की. ठीक है. हमने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग में इनके साथ कमेटी में बैठ के मॉक्स करके इनको टेस्ट करके भी दिए. हमने केपी में की वो मॉक्स. इन्होंने उठा के वो रद्दी की टोकरी में फेंक दी. ओके ठीक है, रिकॉर्ड है. राइट. हम एक ब्रेक पे जा रहे हैं. उसके बाद इलेक्शन कमीशन क्या कर सकता है? इदारों को मजबूत करना है तो इदारों को खुद ही एक्शन लेना होगा, लेकिन क्या हम माजी से आगे की तरफ गए हैं या वहीं पे खड़े हैं? वी विल टॉक राइट आफ्टर ब्रेक. एंड वेलकम बैक. हुकूमती वज़रा के एक वफ़द ने आज सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद चीफ इलेक्शन कमीशन से मुलाकात की और उनसे काबिल शराख्त वोट को इस्तेमाल करने की दरख्वास्त दायर कर दी है. इस हवाले से वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने एक स्टेटमेंट भी दी है. लेट्स वॉच हिम. लेकिन सुप्रीम कोर्ट की एडवाइस जो है वो बड़ी वाज़ेह है. वो ये है कि वोट जो भी डालेगा वो आइडेंटिफाइबल होगा, उसको पता चलाया जा सकेगा कि उसने वोट किसको डाला है. और यही वो असूल है जिसके ऊपर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने और काबीना ने ये रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेजा था. 1500 से 1700 बैलेट पेपर छापने हैं. हमने ये अर्ज़ किया है कि अगर आप टेक्नोलॉजी का अगर आप बात करें तो वो हमारे पास पूरी मौजूद है. पाकिस्तान में हम रोज़ाना करेंसी नोट छापते हैं. करेंसी नोट जो है वो बहुत ज़्यादा हाईली सिक्योर टेंडर है, वो आप छाप सकते हैं. तो 1500-1600 बैलेट पेपर छापना तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. सर शाइस्ता साहब, लग रहा है कि गवर्नमेंट ने अभी वो समझ रहे हैं कि अभी देयर इज अ वे, आप टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करें, रोकथाम करनी है. और ये कर किस लिए रहे हैं कि वोट बिके ना, तो इसमें तो फिर आप ऑपोजिशन साथ देगी उनका. मैं फरिया आपको ये कहूँ कि देखें, नोबडी नो पार्टी और इज अगेंस्ट शफाफियत और ट्रांसपेरेंसी. नोबडी वांट्स कि लेन देन हो. और हमारी पार्टी एज अ पार्टी वी स्टैंड कमिटेड कि इसको है. देखें, तरीका कार होता है हर चीज़ का, काम करने का भी. पहले आप देखें, ये बजाय उसको असेंबली में लाते ऑर्डिनेंस के थ्रू उसको किया. अभी नहीं, सुप्रीम कोर्ट में गए हुए थे. अभी सुप्रीम कोर्ट में गए हुए थे तो डिडंट वेट फॉर द सुप्रीम कोर्ट, ऑर्डिनेंस आ गया. अभी ऑर्डिनेंस ऐसे नहीं होता. देखें, अगर ये तकलीफ थी और इतनी ज़्यादा तकलीफ थी और अदारों को मजबूत करना था तो फरिया वी वर द विक्टिम्स. इन 2018 था वो जो सेनेट की इलेक्शंस हुई थी. उसमें अब कौन है, लेन देन भी पैसों का, इनके लोग बैठे हैं, वीडियोस भी बन रही हैं. और इलेक्शन कमीशन जिम्मेदार है जी, बंद है. अब मेरी आप बात सुने, अगर शफाफियत करनी थी तो देखिए, इलेक्शन कमीशन तो बार दफा कह चुका है कि ये आईनी तरमीम के बगैर नहीं हो सकता. आपको आईनी तरमीम करनी है, 2/3 मेजॉरिटी करनी है. मैं सिर्फ एक बात करना चाहती हूँ. देखें फरिया, ये लाएं और ये थ्रेडबेयर, इस पर डिस्कशंस होनी चाहिए. जिसने आईन को फ्रेम किया होगा उसने कुछ तो सोच के इसको किया होगा. देखें, आपने ओपन बैलेट के जो है वो उसका फाइनेंस बिल, बजट, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, उसके लिए है ना. ये तो इसके लिए तो यू हैव टू डिस्कस. थ्रेडबेयर होनी चाहिए कि देखिए, आपको वो इस इलेक्शन में आपके हाथ नहीं बांधना, जिन्होंने फ्रेम किया होगा. आई मे बी हैविंग डिफरेंट ओपिनियन, ठीक, बट आई स्टैंड कमिटेड. जो मेरी पार्टी फैसला करे, बट दिस नीड्स टू बी डिस्कस्ड, बॉट इनटू द असेंबली, नॉट ऑर्डिनेंसेस के थ्रू. नॉट कोर्ट ने इनको वापस भेजे इलेक्शन कमीशन के पास. इलेक्शन कमीशन ने कहा है
2 दफा आई थिंक वो कह चुके हैं कि इट हैज टू बी, इट इज आईनी तरमीम। और मेरी बात सुने, जहां तक अदारों को मजबूती का सवाल है, ये इतना करना चाहते हैं तो मुझे बताएं इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर्स को किस तरह फ्लाउट किया गया है। आपको पता है उन्होंने कहा था कि जो लोग इन्वॉल्व्ड हैं, जो लोग डस्का के उसमें उनके खिलाफ, और वो नहीं, दे आर वेटिंग के प्राइम मिनिस्टर नोट करें तो उन पे एक्शन। देखिए दिस इज नॉट द वे हाउ यू मेक अदारों को मजबूत। जब अपनी बात आती है, और आपको अगर याद हो, इफ आई टेक यू बैक, चौधरी सरवर की इलेक्शन हुई जी, उनके कितने ज्यादा वोट निकले थे, डू यू रिमेंबर? हमने बात पूछा था, वो कहते हैं कि मेरे जानने वाले। अच्छा, उस वक्त जब न्याजी साहब से किसी ने पूछा, एक मिनट, उस वक्त जब इमरान न्याजी साहब से पूछा गया तो उन्होंने कहा था ये ज़मीर की आवाज है और कुछ नहीं है। ज़मीर की आवाज, ठीक है, लेकिन ज़मीर की आवाज लोगों की सुन, जो आप लोगों को ज़मीर की आवाज लगती है वो उनको नहीं लगती, जो उनको लगती है वो आपको नहीं लगती। देखिए वी हैव अ प्लेटफॉर्म, असेंबली में लाएं, ठीक है, इस दफा नहीं हो सकता तो नेक्स्ट टाइम हो जाएगा। बट भट्टी साहब, ये जो एक बात यहाँ लिखी है कि वोट की राजदारी दायमी नहीं होती, इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करे और तमाम इदारे उनसे ताउन के पाबंद हैं, ये वे फॉरवर्ड नजर आ रही है इसमें भट्टी साहब आपको? फरीहा, आपने खुद ही फरमाया कि हर सियासी, मेरे लिए सारे सियासतदान काबिल एतमाद है और हुकूमत करना पॉलिटिशियन का ही काम है, इसमें दो राय है। कोई नहीं, एक डिक्टेटर को साफी उसकी तारीफ कर ही नहीं सकता। लेकिन मुझे ये बात बताए, 13 साल से इस मुल्क में जमहूरियत है, अच्छी है या बुरी, इसमें आर्गूमेंट नहीं है, क्यों नहीं है इसमें अमेंडमेंट की गई? इन पॉलिटिशियनों ने करनी थी ना, मैंने और आपने तो नहीं करनी थी, जीरे सब्जी वाले ने तो नहीं करनी थी, रक्षे वाले ने तो नहीं करनी थी। भाई 13 साल से आप सो रहे हो, जैसे ही इख्तिदार से आप हटते हैं, अपोजिशन में आते हैं, आपका सोच और हो जाती है, इख्तिदार में जाते हैं आपकी सोच ही बदल जाती है। मुझे जहां तक याद है कि भाई 13 सालों से किसने रोका था आपको, ये कर लेते। हाँ, शाइस्ता साहब ठीक फरमा रही है भाई, अगर मैं कहता था इमरान खान 2014 में धांधली के खिलाफ सही बोल रहा है, धांधली बर्दाश्त नहीं, लेकिन डस्के में भी धांधली हुई है, मेरी इतलात है 100%, मैं कैसे कह दूं काम 14 में काम गलत है और 21 में ठीक है? और क्यों ये इदारे मजबूत नहीं करते? क्यों कि इनका मफाद है। मुझे याद है 2008 में जब पीपल्स पार्टी जीती एक एग्रीमेंट के मुताबिक, तो कहा गया इलेक्शन में धांधली हुई है। 2013 में आसफ अली जरदारी ने कहा ये आरओ के इलेक्शन है, 8 में इसहाक डार को फिनांस मिनिस्टर बनाया गया, उन्होंने कहा ये मुल्क डिफॉल्ट होने वाला है, मैंने नहीं रहना। अल्हम्दुलिल्लाह 21 तक मुल्क चल रहा है। इसी तरह इमरान खान साहब ने फरमाया 3 महीने में मेरे पास टीम है, मैं तमाम अदारे मजबूत कर दूंगा। मुझे बताया ये अदारा मजबूत कौन सा हुआ? अदारे तो रेत की कच्ची दीवार से भी कमजोर हो गए हैं। इन्होंने इतनी ठोकरें मारी हैं अदारों को, इतनी ठोकरें मारी हैं, फुटबॉल बना के खेलते हैं ये। हर बंदा जब इक़्तिदार में आता है उसकी सोच बिल्कुल अलग हो जाती है, जैसे ही अपोजिशन में होता है। मैं कहता हूं इसको आइन में अमेंडमेंट से ही हो सकती है, तो इसमें दो राय कोई नहीं। लेकिन इसका जवाब दोनों पॉलिटिशियन काबिल एहतराम मेरे लिए हैं। मुझे बता दें 13 सालों से क्यों नहीं की? इसका जिम्मेदार मैं तो आप नहीं है ना, गरीब लोगों का क्या कसूर है? अब आइन में यह अमेंडमेंट हो सकती है, तीसरी दफा अगर बीए पास नहीं किया तो आप सदर बन सकते हैं। आप ये हो सकती है कि वजीर आजम जी तीसरी दफा भी हो सकता है, ये आइन में अमेंडमेंट हो सकती है। ये नहीं हो सकती कि हर गांव में सड़क जाए, हर गांव में स्कूल हो, हर गांव में अस्पताल हो, हर गरीब का बच्चा पढ़े। ये अमेंडमेंट कभी आपने होती हुई देखी है? छोड़े हमारा बड़े पर्टिनेंट क्वेश्चंस है ये कि जो करनी है तरमीम वो किसने करनी है। आई विल कम टू यू विद दिस क्वेश्चन, बट अंदलीफ साहिबा, वज़ीर आज़म आज अरकान असेंबली से अलग अलग मुलाकातें कर रहे हैं, हल्कों के मसाइल पर बातचीत कर रहे हैं, अच्छी बात है। लेकिन ये क्या यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का प्रेशर है कि ये करना पड़ रहा है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि वाकई ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि 13 साल हो गए और अभी तक क्यों नहीं हुई। और ये जो प्रेजेंट और जिसको कहते हैं बिल था, ये अक्टूबर में लाया गया। और अच्छी बात यह है कि हमने सबकी स्पीचेस लाइव दिखाते हैं, हम ऑपोजिशन की नहीं काटते और उनके माइक नहीं बंद करते। तो आप उसका रिप्ले करके देख लें। हर रोज़ जो असेंबली होती है, ये भी बैठी होती, मैं भी बैठी होती हूँ, आते हैं
اور اس سیشن سے پہلے جتنے سیشن تھے جو کویشچن آر ہوتا ہے جو کہ عوامی ایشوز میں یہ لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں اور جو سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ہم جواب دے ہوں اس کے اندر اکتوبر میں سے لے کے جب جنوری میں اسمبلی ہوئی ہے آئے ایک تصویر لے کے آئے یہ عوامی ایشو ہے ایک تصویر لے کے آیا خورشید شاہ کی دوسرا تصویر لے کے آیا شہباز شریف کی اور آتے ہی انہوں نے ہلڑ مچا دیا کویشچن آر بھی نہیں سنا نہ ہمیں سوال کیے نہ پوچھا کہ عوام کا کیا حال ہے ہم کیا ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں یا آپ ابھی وہ ساری ٹکرز چلا دیں کیونکہ وہ سارے آپ کے پاس ریکارڈنگ موجود ہے مسلسل اس سیشن میں آ کے بوائیکاٹ واک آؤٹ غل گپاڑا اٹیک آن دا اسپیکر اور صرف یہ مسئلہ یہ ہے ایک مسئلہ ہے صرف ان کو جو فیکٹو میں تھا فیکٹو میں بھی یہی مسئلہ تھا یہ جو انہوں نے خود ہمیں 8 صفحے دیے ہوئے ہیں کہ جی آپ نیب میں امینڈمنٹ کریں اب یہ منہ سے مانتے ہیں کہ انہوں نے 12 سال نیب میں نہیں امینڈمنٹ کی اور غلطی ہو گئی کیونکہ نیب دفن تھا یہ ان کے کیس بند کرتے تھے یہ جو آج ایسے ہیں زرداری صاحب کے پاس ساتھ گیلانی صاحب کے ساتھ کالا کوٹ پہن کے یہ گئے ان کو ریموو کرانے میرے ساتھ اسی طرح ٹاک شوز میں بیٹھ کے گیلانی صاحب کا وہ پیپر نکالا ان کے جتنے بھی تھے میرے ساتھ کولیگز دکھاتے تھے یہ ہیں جی گیلانی صاحب اردوغان کی بیوی ہار دے کے گئی سلاب زدگان کا گیلانی صاحب یہ دیکھیں آپ کے پاس آپ کی بیوی کے پاس وہ ہار پڑے آپ نے سلاب زدگان کو نہیں دیا وہ آگے سے کہتے تھے نہیں انہوں نے پیسے دے دیے تھے انہوں نے اتنے پیسے دے دیے تھے ہاں ہار ان کے پاس دس از دا لیول آف دا کنورسیشن دس از دا لیول آف دا تھنکنگ اور آج جو میں شروع سے کہتی تھی ابھی بیٹھا نہیں ہوا میں تو ہر شو میں کہتی ہوں کہ بھئی یہ تو ایک ہی ہے ہم تو 11 سال سے کہہ رہے تھے ان کی سوچ ایک ان کی زبان ایک ان کی حرکات ایک ان کی کرتوتیں ایک ان کا ماضی ایک ان کا فیوچر ایک ہے یہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے ہیں زرداری و نواز باقی سارے درباری و بندہ نواز ریمائنڈر کہ جب صادق سنجرانی کا الیکشن تھا تو آپ بھی اور زرداری صاحب بھی ایک ہو گئے تھے اس وقت ہاں میری بات سنیں ہم نے کوئی پی ڈی ایم بنا کے کوئی یہ جس کو کہتے ہیں 11 پارٹیوں کی مریم نواز آپ لوگوں کو کہتی تھی کہ عمران اور زرداری بھائی بھائی فار ایگزامپل جب اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا ہم سارے ایک ہو گئے تھے حکومت کے ساتھ there are times when you're together there are times when you run together یہ بھی کہا تھا کہ ووٹ ڈالے عمران خان کو نکلے گا زرداری صاحب کو یہ سب سٹیٹمنٹس آپ لوگوں نے دی ہوئی ہیں میں نے کوئی دی ہوئی میں تو آپ کو کہہ رہی ہوں میں تو بالکل صاف کہہ رہی ہوں اچھا آپ نے پھر کہا کہ عمران خان صاحب کیوں مل رہے ہیں عمران خان صاحب تو جس کو کہتے ہیں ویسے بھی آپ روز دیکھتی ہیں وہ کسی نہ کسی سے مل رہے ہوتے ہیں اور الیکشن سے کوئی تعلق نہیں ہے اس ملاقات کا الیکشن سے تو ایک ہی تعلق ہے بالکل ہے کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ اس دفعہ ہم تو واحد پارٹی ہیں جس نے 20 اپنے ایم پی ایز نکالے تھے تو یہ تو بالکل کلیئر ہے لیکن ایم کیو ایم تو مل ہی نہیں رہی اچھا میں آخری بات آپ کو صرف یہ کہنا چاہتی ہوں انہوں نے چودھری سرور کا ذکر کیا چودھری سرور نے اور میں نے مجھے بھی سینٹ کی سیٹ پہ ویمن سیٹ پہ کھڑا کیا گیا تھا اکٹھے لڑا تھا اور ہماری 30 سیٹیں تھی یہ بھی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں اور ملا کے ہمارے جو تھے الائنسز وغیرہ کوئی ہم 36 کے قریب چودھری سرور کو 44 سیٹس ملی تھی مجھے 48 سیٹس ملی تھی ان سے بھی زیادہ اور میں نے کون سے بیگ نکالے تھے اور کون سے اربوں روپے ڈالے تھے مجھے آپ جانتی ہیں اگر کوئی بندہ چھپا ہوا ہے جس کے پاس ہو گیا نا کہ پیسے تو انوالو ہوتے نہیں ہیں صرف ضمیر کی خرید و فروخت ضمیر جاگ گئے تھے ضمیر اس وقت جاگ گئے تھے سب کے نہیں اگر دیکھیں اگر میں جیتنا ہوتا تو پھر میں بھی جیت جاتی سب جیت جاتے ٹھیک ہے سو یو سیئنگ کہ اپنی مرضی سے دے سکتے ہیں ووٹ پیسے لے کے نہ دیں رام تنگی کو انہوں نے دو بندے انہوں نے کروانے تھے نا وہ جو ویڈیو آئی ہے جی 2 بندے کروائے انہوں نے روبینہ خالد اور بہرام تنگی ٹھیک ہے نا دونوں ہو گئے رائٹ پیسوں کے ساتھ لیکن یہاں پہ بغیر پیسے سے ہو گئے تھے جو یہ کریں وہ صحیح جو باقی اور کریں وہ حرام پھر میں کیوں نہیں سینیٹر مجھے بھی ہونا چاہیے تھا سینیٹر بن گئے تھے اگر یہ انٹینٹ تھی کہ اگر آپ نے خرید و فروخت کرنی ہے تو پھر دونوں جو کھڑے کیے تھے وہ ہونے چاہیے تھے اوکے ہم اس پہ بات کرتے ہیں مزید لیکن جو سب سے انٹرسٹنگ بات ہوئی ہے وہ یہ جو ادوا کہہ رہی ہے کہ یہ دونوں جماعتیں ایک طرف ہیں پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی فرق ہے اس پہ اوپینین لیں گے بھٹی صاحب سے رائٹ آفٹر بریک ویلکم
वेलकम बैक। एक जानिब मुस्लिम लीग नून और हुकूमत के दरमियान सख्त महाजराई जारी है, अभी आपने हमारे प्रोग्राम पे भी देखी। सियासी माहौल कशीदा भी है, मगर जो हैरत अंगेज खुशगवार हैरत हुई वो ये कि 4 रोज़ कबल पंजाब में बड़ी खामोशी से हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुफाहमत हो गई और सेनेट इलेक्शन में तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। इसके एक रोज़ बाद ही हमजा शहबाज की ज़मानत मंजूर हो गई और रहा हो गए। और कुछ इतलात ये है कि शहबाज शरीफ साहब के साथ भी शायद यही मामला होने वाला है। सवाल यह है कि मुस्लिम लीग नून जो बज़ाहिर हुकूमत के खिलाफ डटी हुई है और मरियम नवाज किसी सूरत हुकूमत से बात करने या उसे किसी भी महाज पर कोई आसानी फराहम करने के लिए तैयार नहीं, आखिर उनके होते हुए ये सब कैसे हो गया? अब इस हवाले से मुख्तलिफ कयास आराइयाँ हैं। एक ये कहा जा रहा है कि मरियम नवाज को इल्म में लाए बगैर ये हुआ है और वो इस मुफाहमत पर सीनियर रहनुमाओं पर बरहम भी है, जबकि हमजा शहबाज की रहाई के बाद पार्टी के अंदर बयानी का तजाद शायद फिर खुलकर सामने आएगा। ये तो एक थ्योरी है, भट्टी साहब हमें और भी बता देंगे जिसको आपने इस थ्योरी को तो बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया, सेइंग मरियम नवाज वाज ऑन बोर्ड। देखें वहाँ पे पार्टी जब होती है ना, तो मैंने आपको पहले भी कहा कि कोई फैसला एक आदमी नहीं करता, वहाँ पूरी सीनियर क़यादत बैठी होती है। मिल के किस तरह फैसला हुआ होगा कि ज़्यादा लोगों ने ये कन्विंस कर दिया कि हमारी 3 सीटें बनती थी और हमारे पास 12-13 वोट एक्स्ट्रा बचते थे। उसके बाद ख़राब होना था वोट और कैंडिडेट्स। तो हमें तो एक देखिए, सियासत इज़ हाउ यू प्ले योर कार्ड्स और आप कैसे खेलते हैं। इसमें ना कोई फाइनल बात होती है ना कुछ, आपने अपनी पार्टी की बेहतरी देखनी होती है। तो हमने कोई लेन देन कोई बात नहीं हुई। हमने जो 3 कंफर्म थी उसके बाद 1 सीट और हमने अपनी पार्टी की वो करा। नहीं भट्टी साहब आप हंस रहे हैं, कोई बात नहीं मेरे भाई, लेकिन सियासत जो है उसमें वहाँ कोई लेन देन तो नहीं पूछ ले उनसे, क्यों होते चले जरूर आप पूछिए, भाई है मेरे, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन मुझे बहुत से बातों ने का इन्होंने जो सवाल किए इस पे मैं कमेंट ले लूं, जरा भट्टी साहब बता दें ये हुआ क्या है पंजाब में, आप वही मौजूद हैं, जरा ये क्या परवेज इलाही आपने अपना कैंडिडेट करा लिया। देखें उनका भी खराब होना था, कैंडिडेट एक था वो भी खराब होता। तो परवेज इलाही साहब ने सब कुछ कर दिया, क्या हुआ है भट्टी साहब? अच्छा फरीहा, ये जो ज़मीर होता है ना, ज़मीर ये अल्लाह ताला बड़े बाकिस्मत लोगों को देता है। ये कहीं बाजार में मैंने होल सेल की तमाम लाहौर में मार्केटें देखी हैं और रिटेल की भी, ये कहीं नहीं बिकता। मैंने आज तक इसको बिकते हुए नहीं देखा, ये अल्लाह डालता है। अब मैं थोड़ा सा आ जाता हूँ आपकी खबर की तरफ। मैंने बेनज़ीर के शहीद होने से पहले कोई 1-1.5 घंटा मेरी उनसे 1-to-1 मुलाकात हुई। वो नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या कहते थे, क्योंकि अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, अब मैं वो बात नहीं दोहराऊंगा। अब बात होती है कि जब जिंदगी में आप किसी मकसद के लिए कोई जदोजहद करते हैं या मफाद के लिए, अब मैं गुजारिश करता हूं छोटी सी, दोनों अदब एहतराम के साथ, शाइस्ता हमारी बड़ी बहन है, कि गालिबन आसिफ अली जरदारी साहब नाम है, जो मुझे अगर भूल नहीं रहा तो सदर पाकिस्तान थे। हाँ, आसिफ अली जरदारी, बिल्कुल कराची के रहने वाले थे। उन्होंने कहा था नवाज शरीफ धरती का नासूर है। नासूर उसको कहते हैं कि जिस्म का हिस्सा बिल्कुल अपाहज हो जाए और उसको तन से जुदा कर देते हैं, वरना वो बाकी जिस्म भी अपाहज कर देता है। अगर मैंने इसका साथ दिया तो मुझे अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। ठीक, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया था, मैं पटा डाल के घसीटूंगा, पटा इंसानों के गले में नहीं डालता, इंसान अशरफुल मखलूक होता, मैं पेड़ पाड़ के पैसे निकालूंगा। वो कौन सी मजबूरी है कि नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी एक हो गए हुकूमत गिराना। हाँ, दूसरी तरफ भी हालात मुख्तलिफ नहीं है। इमरान खान साहब फरमाते थे कि परवेज इलाही सबसे बड़े डाकू हैं, MQ के खिलाफ केस करने लंदन गए थे। मेरी समझ में नहीं आता इन दोनों के इत्तेहादों में आवाम का इंटरेस्ट कहाँ है। मैं इनकी कल की बातें सच कहूं आज। हाँ, दूसरी, हमजा नहीं मरियम को पता था कि ये सारा मामला सेट हो रहा है पंजाब में, जिनके हाथ डांग है ना उन्होंने कराया है। आज पता था, हाँ, वो भी कह रही है मैंने तो खुद आपको कहा है कि नहीं, मरियम की चली नहीं, उनको शट अप कॉल दी गई, शट अप। मरियम हमजा शहबाज जब रिहा हुए तो पिछली सीटों पे किसी और ने बैठना था।
حمزہ شہباز جب گھر آئے تو سلمان شہباز میرے دوست ہے لندن سے, انہوں نے فون کیا کہ حمزہ ایک فون آئے گا, ان کا شکریہ ادا کر دینا. ایک فون آئے گا اور اس کا کسی سے ذکر نہ کرنا, اپنی کزن سے. کیا ڈو یو تھنک یہ مریم کی مرضی سے ہوا ہے؟ کیا میں شکل سے آپ کو اتنا بیوقوف لگتا ہوں؟ حمزہ شہباز شکریہ کس کا ادا کرنا ہے؟ شکریہ کون؟ شکریہ ہی تو اصل خبر ہے. بھئی پھر میرے سے تو بہت زیادہ ویل انفارمڈ ہیں بھٹی صاحب. نہیں شکریہ ہی تو اصل خبر ہے. سلمان شہباز اس وقت سب سے زیادہ ان ٹچ ہے. بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ شہباز شریف صاحب بھی باہر آ رہے ہیں. میں تو بھٹی صاحب کا شکریہ ادا کر سکتی ہوں. آئین اور قانون کے مطابق ضمانت سے باہر آ رہے ہیں. اور آصف علی زرداری کچھ دیر میں اینڈ ویلکم بیک. شائستہ صاحبہ, نلیف صاحبہ نے بتایا آپ دونوں جماعتیں ایک ہیں. بھٹی صاحب نے کہا کہ بتا دیں عوام کا کیا فائدہ ہے اس میں. دیکھیں اس وقت تو میں اس میں پہلے آنے سے پہلے میں ایک بات کہوں گی کہ دیکھیں جو کچھ بھی ہوا, ہار جیت تو اللہ جانتا ہے کس کی ہوگی 3 تاریخ کو, لیکن ایک دفعہ ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین ضرور نکل گئی اور ایک بہچال آیا ہوا ہے. وہ اتحادی جن کو یہ, میں اگر یہ الفاظ استعمال کر لوں تو مجھے معاف کر دیں, کہ منہ بھی نہیں یہ لگاتے تھے نیازی صاحب, ان کے گھر چل کے چلے گئے. 2.5 سال چودھری شجاعت بیمار, زندگی اور موت کی کشمکش میں جرمنی, انہوں نے حال بھی نہیں پوچھا, لیکن آل آف سڈن ان سے محبت ہوئی اور ان کے گھر چلے گئے. ایم کیو ایم والے تو کم از کم ہمارے کرنے سے اتحادیوں کی تو قسمت جاگی نا, ان کے پاس تو یہ چلے گئے. دوسری بات میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ یہ کیسی حکومت ہے جو یہ کہہ رہی تھی نا کہ ہم کچھ بات نہیں کرتے. بات سنیں, جب ان سے کوئی سوال پوچھا ہے, یہ جھگڑا کیوں بڑھا ہے, جب کوئی سوال پوچھا, جب کچھ انفارمیشن مانگنی چاہیے کہ یہ عوام کے ساتھ کر کیا رہے ہیں, بجلی میں کیا کر رہے ہیں, گیس میں, پانی میں, شوگر میں, آٹے میں, تو چور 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 کے نعرے ادھر سے آتے ہیں. تو میری بات سنیں, جواب دینا نہیں ہے. اسمبلی آپ کو پتہ ہے پیر کو 4-5 بجے شروع ہوتی ہے, آرڈر آف دا ڈے پورا ہوتا نہیں ہے اور ایڈجرن ہو جاتی ہے. اگلے دن آتے ہیں اور آپ کو ایک بات میں بتاؤں جو کبھی نہیں ہوئی تھی, کہ بدھ جمعرات کو چھٹی ہو جاتی ہے, اس کو دنوں میں شامل کر لیا جاتا ہے اور ہفتے کو جمعے کو پھر 1.5 گھنٹے بلایا جاتا ہے. اور ایک بات اور دیکھیں, ہاؤس بزنس میں اور جو کمیٹیز میں اندر بات ہوتی ہے نا, اس کو یہ باہر آ کے اسی طرح جیسا میری بہن لہرا رہی ہے نا, کوئی ان کا لہراتا ہے کاغذ اور کہتا ہے کہ یہ ہم سے این آر او مانگ رہے ہیں, یہ این آر او دینے کے قابل نہیں. اب جلدی سے بتا دیں, اب اس نہج کی بات آ گئی ہے فریا کہ ان کے ساتھ ہم نہیں بیٹھ سکتے. اوکے, یہ سٹیج آپ لوگ خود ہی لے آئے ہیں. یہ بالکل خود, یہ خود کورم, کبھی حکومت کو کورم کال کرتے دیکھا ہے؟ کوئکلی آنسر. یہ دیکھیں ذرا چیک کریں کہ مریم نے خود ایڈمٹ کیا کہ میں باہر جانا چاہتی تھی, ایک سرجری ہے چھوٹی سی جو پاکستان میں نہیں ہوئی, کیونکہ 30 سال میں اپنے پاکستان میں کوئی آپ کی کوئی ہاسپٹل جو ہے اس قابل نہیں کہ میری اور میری فیملی کی سرجریز کر سکے. میرا ابا بھی باہر جائے گا, میں بھی باہر جاؤں, پھر اور کچھ, ٹھیک ہے نا. تو یہ تو ان کا یہ حال ہے کہ خود باہر بھاگنا چاہتے ہیں. جب ان کو این آر او نہیں ملتا, باہر نہیں جانے چاہیے, تو پھر یہ آ جاتے ہیں. میں بولی نہیں بیچ میں, ایک دفعہ نہیں بولی. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے, ان کو بولنے دے. 3 تاریخ کو ہے نا, 3 تاریخ کو آپ اس کے بعد دیکھ لینا جتنا انہوں نے ماشاءاللہ محنت کی ہے نا, ہارس ٹریڈنگ کے لیے, کرپشن کے لیے اور دھاندلی کے لیے کھڑے ہیں. یہ ان کا ساری عوام دیکھ رہے ہیں. ہم نے اس لیے محنت کی تھی اور سارا کچھ کیا کیونکہ ہم عوام کو دکھانا چاہتے ہیں کون کرپشن کے لیے کھڑا ہے, کون اس کے خلاف کھڑا ہے, کون کھوکھر پیلس کو گرا رہا ہے, کون کھوکھر کو سینیٹر بنا رہا ہے. حفیظ شیخ صاحب بتا دیں کون جیت رہا ہے. بھٹی صاحب آپ کا کیا خیال ہے؟ ان کو پتا ہوگا. دیکھیں یہ تو 3 کو فیصلہ ہوگا, اس میں حتمی بات نہیں کی جا سکتی. حفیظ